बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। अलिफ लाम रा। ये खुदा की किताब और कुरान रोशन की आयतें हैं। किसी वक्त काफ़ी लोग आरजू करेंगे कि ए काश वो मुसलमान होते। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको उनके हाल पर रहने दो कि खा लें और फ़ायदे उठा लें और उम्मीदें उनको दुनिया में मशगूल किए रहें। अनकरीब उनको इसका अंजाम मालूम हो जाएगा। और हमने कोई बस्ती हलाक नहीं की मगर उसका वक्त मरकूम मुय्यन था। कोई जमात अपनी मुद्दत वफात से ना आगे निकल सकती है ना पीछे रह सकती है। और कुफार कहते हैं कि ए शख्स जिस पर नसीहत की किताब नाजिल हुई है तू तो दीवाना है। अगर तू सच्चा है तो हमारे पास फरिश्तों को क्यों नहीं लेकर आता। कह दो कि हम फरिश्तों को नाज़िल नहीं किया करते मगर हक के साथ, और उस वक्त उनको मोहलत नहीं मिलती। बेशक ये किताब नसीहत हम ही ने उतारी है और हम ही इसके निगहबान हैं। और हमने तुमसे पहले लोगों में भी पैगंबर भेजे थे और उनके पास कोई पैगंबर नहीं आता था मगर वो उसके साथ इस्तेहज़ा करते थे। इसी तरह हम इस तकज़ीब व जलाल को गुनहगारों के दिलों में दाखिल कर देते हैं। सो वो इस पर ईमान नहीं लाते और पहलों की रविश भी यही रही है। और अगर हम आसमान का कोई दरवाज़ा उन पर खोल दें और वो इसमें चढ़ने भी लगें तो भी यही कहेंगे कि हमारी आंखें मखमूर हो गई हैं, बल्कि हम पर जादू कर दिया गया है। और हम ही ने आसमान में बुर्ज बनाए और देखने वालों के लिए उसको सजा दिया। और हर शैतान रांदाए दरगाह से उसे महफूज कर दिया। हाँ, अगर कोई चोरी से सुनना चाहे तो चमकता हुआ अंगारा उसके पीछे लपकता है। और ज़मीन को भी हम ही ने फैलाया और उस पर पहाड़ बना कर रख दिया और इसमें हर एक संजीदा चीज़ उगाई। और हम ही ने तुम्हारे लिए उन लोगों के लिए जिनको तुम रोज़ी नहीं देते इसमें माश के सामान पैदा किए। और हमारे यहाँ हर चीज़ के ख़जाने हैं और हम उनको बमकदार मुनासिब उतारते रहते हैं। और हम ही हवाएं चलाते हैं जो बादलों के पानी से भरी हुई हैं। और हम ही आसमान से मींह बरसाते हैं और हम ही तुमको इसका पानी पिलाते हैं और तुम तो इसका ख़जाना नहीं रखते। और हम ही हयात बख्शते हैं और हम ही मौत देते हैं और हम सब के वारिस मालिक हैं। और जो लोग तुम में से पहले गुजर चुके हैं हमको मालूम है, और जो पीछे आने वाले हैं वो भी हमको मालूम है। और तुम्हारा परवरदिगार क़यामत के दिन इन सब को जमा करेगा। वो बड़ा दाना और ख़बरदार है। और हमने इंसान को खनखनाते सड़े हुए गारे से पैदा किया और जिन्नों को इससे भी पहले धुएं की आग से पैदा कर दिया। और जब तुम्हारे परवरदिगार ने फरिश्तों से फरमाया कि मैं खनखनाते सड़े हुए गारे से एक बशर बनाने वाला हूँ, जब उसको सूरत इंसानिया में दुरुस्त कर लूँ और उसमें अपनी बेबहा चीज़ यानी कि रूह फूंक दूँ तो उसके आगे सजदे में गिर पड़ना। तो फरिश्ते तो सब के सब सजदे में गिर पड़े मगर शैतान कि उसने सजदा करने वालों के साथ होने से इनकार कर दिया। खुदा ने फरमाया कि इबलीस तुझे क्या हुआ कि तू सजदा करने वालों में शामिल ना हुआ। उसने कहा कि मैं ऐसा नहीं हूँ कि इंसान को जिसको तूने खनखनाते हुए सड़े हुए गारे से बनाया है सजदा करो। खुदा ने फरमाया कि यहाँ से निकल जा, तू मरदूद है और तुझ पर क़यामत के दिन तक लानत बरसेगी। उसने कहा कि परवरदिगार मुझे उस दिन तक मोहलत दे जब लोग मरने के बाद ज़िंदा किए जाएंगे। फरमाया कि तुझे मोहलत दी जाती है वक्त मुकर्रर यानी क़यामत के दिन तक। उसने कहा कि परवरदिगार जैसा कि तूने मुझे रास्ते से अलग किया है मैं भी ज़मीन में लोगों के लिए गुनाहों को आरास्ता कर दिखाऊंगा और सबको बहकाऊंगा। हाँ, उनमें से जो तेरे मुखलिस बंदे हैं उन पर काबू चलना मुश्किल है। खुदा ने फरमाया कि मुझ तक पहुँचने का यही सीधा रास्ता है। जो मेरे मुखलिस बंदे हैं उन पर तुझे कुछ कुदरत नहीं कि उनको गुनाह में डाल सके। हाँ, बदराहों में से जो तेरे पीछे चल पड़े, और उन सब के वादे की जगह जहन्नुम है। इसके 7 दरवाजे हैं, हर एक दरवाजे के लिए उनमें से जमातें तकसीम कर दी गई हैं। जो मतकी हैं वो बागों और चश्मों में होंगे और उनसे कहा जाएगा कि इनमें सलामती और खातर जमा से दाखिल हो जाओ। और उनके दिलों में जो कदूरत होगी उनको हम निकाल कर साफ कर देंगे। गोया भाई भाई तख्तों पर एक दूसरे के सामने बैठे हुए होंगे, ना उनको वहाँ कोई तकलीफ पहुँचेगी और ना वहाँ से निकाले जाएंगे। ऐ पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे बंदों को बता दो कि मैं बड़ा बख्शने वाला और मेहरबान हूँ, और ये है कि मेरा अजाब भी दर्द देने वाला अजाब है। और उनको इब्राहीम अलैहिस्सलाम के मेहमानों का अहवाल सुना दो
جب وہ ابراہیم علیہ السلام کے پاس آئے تو سلام کہا تو انہوں نے کہا کہ ہمیں تو تم سے ڈر لگتا ہے۔ مہمانوں نے کہا کہ ڈریے نہیں، ہم آپ کو ایک دانش مند لڑکے کی خوشخبری دیتے ہیں۔ وہ بولے کہ جب مجھے بڑھاپے نے آ پکڑا تو تم خوشخبری دینے لگے، اب کاہے کی خوشخبری دیتے ہو؟ انہوں نے کہا کہ ہم آپ کو سچی خوشخبری دیتے ہیں، اب مایوس نہ ہو جائیے۔ ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ خدا کی رحمت سے میں مایوس کیوں ہونے لگا؟ اس سے مایوس ہونا گمراہوں کا کام ہے۔ پھر کہنے لگے کہ فرشتوں، تمہیں اور کیا کام ہے؟ انہوں نے کہا کہ ہم ایک گناہگار قوم کی طرف بھیجے گئے ہیں کہ اس کو عذاب کریں، مگر لوط علیہ السلام کے گھر والوں کو ان سب کو ہم بچا لیں گے، البتہ ان کی عورت کہ اس کے لیے ہم نے ٹھہرا دیا ہے کہ وہ پیچھے رہ جائے گی۔ پھر جب فرشتے لوط علیہ السلام کے گھر گئے تو لوط علیہ السلام نے کہا کہ تم تو ناآشنا سے لوگ ہو۔ وہ بولے کہ نہیں، بلکہ ہم آپ کے پاس وہ چیز لے کر آئے ہیں کہ جس میں لوگ شک کرتے تھے، اور ہم آپ کے پاس یقینی بات لے کر آئے ہیں اور ہم سچ کہتے ہیں۔ تو آپ علیہ السلام کچھ رات رہے سے اپنے گھر والوں کو لے کر نکلیں اور خود ان کے پیچھے چلیں، اور آپ میں سے کوئی شخص پیچھے مڑ کر نہ دیکھے، اور جہاں آپ کو حکم ہو وہاں چلے جائیے۔ اور ہم نے لوط علیہ السلام کی طرف وحی بھیجی کہ ان لوگوں کی جڑ صبح ہوتے ہوتے کاٹ دی جائے گی، اور اہل شہر لوط کے پاس خوش خوش دوڑے آئے۔ لوط علیہ السلام نے کہا کہ یہ میرے مہمان ہیں، کہیں ان کے بارے میں مجھے رسوا نہ کرنا، اور خدا سے ڈرو اور میری بے آبروئی نہ کیجیے۔ وہ بولے کہ ہم نے تم کو سارے جہان کی حمایت و طرفداری سے منع نہیں کیا تھا۔ انہوں نے کہا کہ اگر تمہیں کرنا ہی ہے تو یہ میری قوم کی لڑکیاں ہیں، ان سے شادی کر لو۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تمہاری جان کی قسم، وہ اپنی مستی میں مدہوش ہو رہے تھے، سو ان کو سورج نکلتے نکلتے چنگھاڑ نے آ پکڑا، اور ہم نے اس شہر کو الٹ کر نیچے اوپر کر دیا اور ان پر کنکر کی پتھریاں برسائیں۔ بے شک اس قصے میں اہل فراست کے لیے نشانی ہے، اور وہ شہر اب تک سیدھے رستے پر موجود ہے۔ بے شک اس میں ایمان کرنے والوں کے لیے نشانی ہے، اور بن کے رہنے والے یعنی کہ قوم شعیب کے لوگ بھی گناہگار تھے، تو ہم نے ان سے بھی بدلہ لیا، اور یہ دونوں شہر کھلے رستے پر موجود ہیں۔ اور وادی حجر کے رہنے والوں نے بھی پیغمبروں کی تکذیب کی، اور ہم نے ان کو اپنی نشانیاں دی اور وہ ان سے منہ پھیرتے رہے، اور وہ پہاڑوں کو تراش تراش کر گھر بناتے تھے کہ امن و اطمینان سے رہیں گے۔ تو چیخ نے ان کو صبح ہوتے ہوتے آ پکڑا، اور جو کام وہ کرتے تھے وہ ان کے کچھ بھی کام نہ آئے، اور ہم نے آسمانوں اور زمین کو اور جو مخلوقات ان میں ہے اس کو تدبیر کے ساتھ پیدا کیا ہے، اور قیامت تو ضرور آ کر رہے گی، تو تم ان لوگوں سے اچھی طرح سے درگزر کرو۔ کچھ شک نہیں کہ تمہارا پروردگار سب کچھ پیدا کرنے والا اور جاننے والا ہے۔ اور ہم نے تم کو 7 آیتیں جو نماز میں دہرا کر پڑھی جاتی ہیں، یعنی کہ سورہ الحمد اور عظمت والا قرآن عطا فرمایا ہے، اور ہم نے کفار کی کئی جماعتوں کو جو فوائد دنیاوی سے متمتع کیا ہے، تم ان کی طرف رغبت سے آنکھ اٹھا کر نہ دیکھنا اور نہ ان کے حال پر تعصب کرنا، اور مومنوں سے خاطر و تواضع سے پیش آنا، اور کہہ دو کہ میں تو اعلانیہ ڈر سنانے والا ہوں۔ اور ہم ان کفار پر اسی طرح عذاب نازل کریں گے جس طرح ان لوگوں پر نازل کیا کہ جنہوں نے تقسیم کر دیا، یعنی کہ قرآن کو کچھ ماننے اور کچھ نہ ماننے سے ٹکڑے ٹکڑے کر ڈالا۔ تمہارے پروردگار کی قسم، ہم ان سے ضرور پرسش کریں گے اور ان کاموں کا جو وہ کرتے رہے۔ بس جو حکم تم کو خدا کی طرف سے ملا ہے وہ لوگوں کو سنا دو، اور مشرکوں کا ذرا خیال نہ کرو۔ ہم تمہیں ان لوگوں کے شر سے بچانے کے لیے جو تم سے استہزاء کرتے ہیں کافی ہیں۔ جو خدا کے ساتھ معبود قرار دیتے ہیں، سو ان قریب ان کو ان باتوں کا انجام معلوم ہو جائے گا، اور ہم جانتے ہیں کہ ان باتوں سے تمہارا دل تنگ ہوتا ہے، تو تم اپنے پروردگار کی تسبیح کہتے اور اس کی خوبیاں بیان کرتے رہو، اور سجدہ کرنے والوں میں داخل رہو، اور اپنے پروردگار کی عبادت کیے جاؤ یہاں تک کہ تمہاری موت کا وقت آ جائے۔ اللہ اکبر۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔